फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने रवा माली साल के पहले 7 माह के दौरान 3,352 अरब रुपए का टैक्स इकट्ठा कर लिया, जो जुलाई से जनवरी तक मुकर्ररा हदफ से 262 अरब रुपए से ज्यादा है। और एफबीआर ने साल 2021 और 22 के टारगेट को 15,829 अरब से बढ़ाकर 16.100 अरब कर दिया है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं तर्जुमान एफबीआर असद ताहिर जापा साहब। असद साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया नाज़रीन को वक्त देने के लिए। सबसे पहले बताइए, आपने टारगेट तो अपना एक्सीड कर दिया है, कैसे अचीव करेंगे? बहुत शुक्रिया समा न्यूज़ का मुझे आज फिर इस मॉर्निंग नशरियात में बतौर तर्जुमान एफबीआर मौका देने का। जिस तरह इंट्रो में आपने कहा, गुज़श्ता माली साल के अख्ताम पे फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने एक तारीख़ रकम की और हमने इस मुल्क की तारीख़ में पहली मरतबा न सिर्फ 4,000 अरब का नफसियाती हदफ अबूर किया, बल्कि 4,745 अरब रुपए इकट्ठे करके इस मुल्क में एक नई तारीख़ रकम की, महसूलात के अहदाफ को हासिल करने की और फिर उसको एक्सीड करने की। जब गुज़श्ता माली साल ख़त्म हुआ तो मौजूदा माली साल के लिए एफबीआर को 1.1 ट्रिलियन के इजाफे के साथ 5,829 अरब का एक ख़तीर रकम के महसूलात का टारगेट या हदफ दे दिया गया, जिसको एफबीआर ने पहले 7 माह में न सिर्फ कामयाबी से अचीव किया है, बल्कि जिस तरह आपने इंट्रो में कहा 262 अरब हमने ज़ायद इकट्ठे किए हैं। और अब हमारा वो टारगेट भी अप स्केल कर दिया गया है, बढ़ा दिया गया है, और अब हमें 6,129 अरब का एक बहुत बड़ा महसूलात का टारगेट इस रवा माली साल के लिए दे दिया गया है, जिसके लिए हम पूरे एतमाद हैं और बहुत तेज़ी से अपने उस हदफ के ताक़ुब के हसूल के लिए आगे बढ़ रहे हैं। और मैं पूरे एतमाद से आपके देखने वाले को ये यकीन दिला सकता हूँ कि इंशाअल्लाह 30 जून को एफबीआर, जिस तरह हम पे एतमाद किया जा रहा है मौजूदा हुकूमत और ख़ुसूसन वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की तरफ से, हम इस मुल्क की तारीख़ में पहली मरतबा 6,000 अरब के महसूलात इकट्ठा करके एक नई तारीख़ रकम करने जा रहे हैं इंशाअल्लाह। अच्छा सर, जिस तरह से आप बता रहे हैं कि इंशाल्लाह नई तारीख रकम करने जा रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर ने भी बहुत ट्रस्ट किया है और आपके जो टारगेट्स हैं वो अचीव होते हुए दिखाई दे रहे हैं, दिस इज़ वेरी गुड। मगर एफबीआर से रिलेटेड लोगों को बहुत ज़्यादा कंसर्न होते हैं, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर भी ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस की बात करते हैं, शौकत तरीन ने भी ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस की बात की, तो लोगों की ये कंसर्न आप कैसे दूर कर सकते हैं? सर ज़रा कुछ बताएं, इस हवाले से कुछ कर रहा है एफबीआर? जी, एफबीआर इन मामलात से पूरी तरह आगाह है, हमें पूरी तरह इन मामलात का पता है। और एफबीआर का जो नया विज़न है वो एक क्लीन टैक्सेशन का रिवाज है इस मुल्क में, एक रिलायबल, खुदकार, शफाफ टैक्स के निज़ाम के फ़रोग के लिए एफबीआर दिन रात कोशा है। और जिस तरह मगरबी दुनिया ने अपने यहाँ एक मुस्तकिल, मुस्तनद और काबिल एतबार टैक्स निज़ाम राइज किया है, उन्होंने टेक्नोलॉजी का फ़रोग दे के एक रिलायबल टैक्सेशन सिस्टम अपने यहाँ नाफिजुल अमल किया हुआ है। हम भी एफबीआर के अंदर टेक्नोलॉजी के फ़रोग के लिए बेशुमार ऐसी इनोवेटिव इंटरवेंशंस लॉन्च करने जा रहे हैं, और बहुत से इंटरवेंशंस पहले भी हम लॉन्च कर चुके हैं, जो डिजिटल एफबीआर की तरफ हम तेज़ी से गामज़न हैं। अभी 2 बड़े सेक्टर्स जिनको डिजिटली मॉनिटर करने के लिए हम प्रैक्टिकली ऑन ग्राउंड इंटरवेंशंस कर चुके हैं, जो हमारा लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है, उसमें सीमेंट और बेवरेजेस अगले आदाफ में है, लेकिन अभी करंटली हमने टबैको से शुरू किया अपना जो डिजिटल मॉनिटरिंग का निज़ाम है, जिसको ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम हम कह रहे हैं। उसके बाद शुगर सेक्टर, अभी पूरा शुगर सेक्टर जो है 79 यूनिट्स पूरे मुल्क के, वो डिजिटली उनकी प्रोडक्शन जो है वो मॉनिटर हो रही है, ताकि उससे जो वाजिबुल अदा सेल्स टैक्स है वो हम कौमी ख़जाने तक महफूज अंदाज में ला सकें। इसके बाद जो रिटेल सेक्टर है, मैं ये भी बताता चलूँ कि पूरे मुल्क का जो रिटेल सेक्टर है, एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक उसका सालाना जो टर्नओवर है, जो कारोबारी हुजम है, वो 20 ट्रिलियन रुपए का लगभग बताया जाता है, जबकि एफबीआर को सिर्फ 4 ट्रिलियन के लगभग जो रिटेल सेक्टर है उसकी विजिबिलिटी हासिल रही है। अब उसको भी डिजिटल मॉनिटर करने के लिए हमने एक पॉइंट ऑफ सेल सिस्टम का जो है डिजिटल निज़ाम राइज कर दिया है, जिसमें मुल्क के टियर 1 रिटेलर, जिनको हम बड़े रिटेलर्स कहते हैं, उनके 3,000 के करीब आउटलेट्स और उस पर 15,000 के करीब कैश काउंटर्स हमारे उस खुदकार निज़ाम के साथ मरबूत और मुंसलिक हो चुके हैं। और इससे उनकी ना सिर्फ
ہم کاروباری جو حجم ہے ان کی سیلز ہے اس کا احاطہ کرنے میں کامیاب ہو رہے ہیں، بلکہ اس پہ جو واجب الادا سیلز ٹیکس ہے وہ محفوظ انداز میں ایک مربوط اور شفاف نظام کے ذریعے ہم قومی خزانے میں لانے میں کامیاب ہو رہے ہیں۔ اچھا اسد صاحب، آپ نے پوائنٹ آف سیل سسٹم کی بات کی جو کہ ایک بڑا انوویشن ہے، لیکن دیر آر فیو کمپلینٹس، کچھ جو بڑے ریٹیلرز ہیں وہ پرچی پہ تو ہمارا ٹیکس کاٹ رہے ہیں، لیکن جب ان کا کیو آر کوڈ جب سکین کیا جاتا ہے اور جب ایپ میں چیک کیا جاتا ہے تو وہی والی بات ہے کہ لے تو رہے ہیں لیکن آگے پہنچ نہیں پا رہا ہے۔ آپ کے پاس یہ شکایات پہنچی ہیں، اور اگر پہنچی ہیں تو اس کا سدباب کیسے کیا جا رہا ہے؟ بالکل، یہ بڑا اہم نقطہ آپ نے اٹھایا۔ ہمارا جو پوائنٹ آف سیل سسٹم ہے اس کو گراس روٹ لیول پہ ایک مربوط انداز میں کامیاب بنانے کے لیے ہم نے اس ملک میں پہلی مرتبہ جو صارفین ہیں، جو خریدار ہیں، جو عوام ہیں، جن کی جیبوں سے خریداری کے وقت سیلز ٹیکس وصول کر لیا جاتا ہے اور سیلز ٹیکس نکال لیا جاتا ہے اور وہ کچی پرچی کے ذریعے اپنی جیبوں میں ڈالا جاتا رہا ہے، اس میں ہم نے عوام کو شامل کیا ہے اور ایک بڑی انوویٹو ہم نے کیمپین لانچ کر کے ایک انعامی سکیم لانچ کر رکھی ہے جس کو ہم پوائنٹ آف سیل سسٹم انوائسنگ پرائس سکیم کہہ رہے ہیں، جس میں وہ پکی پرچی مانگنے کی ہم بات کر رہے ہیں۔ ہم صارفین سے 3 مطالبے کر رہے ہیں۔ ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ سب سے پہلے اس ریٹیل آؤٹ لیٹ پہ جائیں جو ایف بی آر کے ساتھ منسلک ہو، جو پوائنٹ آف سیل سسٹم کے ساتھ اپنے آپ کو انٹیگریٹ یا مربوط کر چکا ہو۔ اس کے بعد دوسری ذمہ داری آپ کی یہ ہے کہ اپنی خریداری کرتے وقت اس ریٹیل آؤٹ لیٹ سے پکی رسید کمپیوٹرائزڈ انوائس مانگیں، اور اس کی 3 نشانیاں ہیں۔ ایک اس پہ ایف بی آر کا مونوگرام ہوگا یا لوگو ہوگا، دوسرا اس پہ ایف بی آر کمپیوٹرائزڈ انوائس نمبر ہوتا ہے، اور تیسرا اس پہ بار کوڈ یا کیو آر کوڈ ہوتا ہے۔ یہ پکی رسید لے کے تیسری ذمہ داری بھی پوری کریں، اپنے اینڈرائڈ فون میں موجود جو ٹیکس آسان ایپ ہے ہماری ایف بی آر کی، اس کو انسٹال کریں اپنے موبائل کے اندر، اور وہاں پی او ایس سسٹم پہ جائیں، اس کو کلک کریں تو وہ آپ کو ویریفائی انوائس پہ لے کے جاتا ہے۔ اپنی اس انوائس کا بار کوڈ اس ویریفائی انوائس پہ کیپچر کریں تو آپ ہماری اس انعامی سکیم میں شامل ہو جاتے ہیں، جس کی بنیاد پہ گزشتہ پورے مہینے کی جو کمپیوٹرائزڈ انوائسز ہیں، سکینڈ انوائسز، اس کے اوپر مبنی ہر مہینے کی 15 تاریخ کو ایف بی آر ہیڈ کوارٹر میں ہم ایک کمپیوٹرائز شفاف قرآن اندازی کرتے ہیں میڈیا نمائندگان اور کیمروں کے سامنے، اور اس میں ہم دیتے ہیں 1007 خوش نصیبوں کو 5 کروڑ 30 لاکھ کے انعامات، جس میں سب سے بڑا انعام 10 لاکھ کا ہے، دوسری پوزیشن پہ 5 لاکھ کے 2 انعام ہیں، تیسری پوزیشن پہ 2.5 لاکھ کے 4، اور پھر 1000 انعام 50 ہزار کا ہے۔ تو ہم نے صارفین کو انگیج کر کے ان کو سٹیک ہولڈر بنا کے ہم ان کو ایک طرف تو ان کی ذمہ داری لگا رہے ہیں کہ اپنے اس ٹیکس پہ پہرا دیں جو آپ کی جیبوں سے نکالا جا رہا ہے لیکن شاید قومی خزانے تک نہیں آ رہا، اور دوسری طرف ہم ان ریٹیلرز پہ پریشر ڈال رہے ہیں ان صارفین کے ذریعے کہ وہ ان کو پکی رسید دیں اور ان سے وصول کیا گیا ٹیکس قومی خزانے میں جمع کروائیں۔ بالکل سر، بہت شکریہ۔